अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम मोहसिन नज़ीर है और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। पिछले 12 घंटे में जो हम डेवलपमेंट्स हुई हैं उस हवाले से तफसील से बात करते हैं और आने वाले चंद घंटों के अंदर जो हम डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं उसके ऊपर भी जो है तफसील से बात करते हैं। नाज़रीन, पीटीआई के लिए एक और बुरी खबर आने लगी है, अभी तक आई तो नहीं है, ये डेवलपिंग स्टोरी है, इसके ऊपर जो है वो तफसील से बात करते हैं कि अब ये कौन सी बुरी खबर है। और इसके अलावा सलमान अकरम राजा साहब वो जनाब बड़े गुस्से में लग रहे थे और लिटरली एक शो के अंदर बैठे हुए थे और वो उठ के जाने लगे थे, लेकिन वो नहीं गए। आखिर ये क्या मामला है और इतने गुस्से में वो क्यों आए, इसके ऊपर भी जो है वो तफसील से बात करते हैं। और इसके साथ साथ मलिक रियाज साहब के हवाले से जनाब 200 कनाल का एक और मामला जो है वो सामने आ गया है। मलिक रियाज साहब आप जानते हैं उनकी मुश्किलात में आए दिन इजाफा ही होता जा रहा है, उसके ऊपर भी तफसील से बात करते हैं। इसके अलावा और भी कुछ सियासी खबरें हैं, उसके ऊपर भी जो है वो तफसील से बात करते हैं। अच्छा, ये जो स्टोरी है ना, जो मैंने आपको शुरू में बताया कि पीटीआई के लिए एक और बुरी खबर आने लगी, वो क्या है, मैं इस स्टोरी का थोड़ा सा मैं आपको बैकग्राउंड बता देता हूँ। उमर अयूब साहब आप जानते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा भी हैं, साबका सेक्रेटरी जनरल भी हैं और अपोजिशन लीडर भी हैं, और एक दिन पहले जो है वो इनको हिरासत में भी लिया गया था, उसके बाद इनको जो है वो रिहा कर दिया गया था। तो मामला ये है कि जहाँ से ही इन्होंने इलेक्शन लड़ा है, बेसिकली हरीपुर से इनका ताल्लुक है, NA 18 से इन्होंने इलेक्शन लड़ा था और इनके ऊपर बेसिकली एतराज़ ये है, इन्होंने तकरीबन 1,92,000 जो है वो वोट हासिल किया था और इनके जो मद्दे मुकाबिल कैंडिडेट हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, वो है जनाब बाबर नवाज साहब। इनकी उस इलेक्शन के अंदर जो है वो ये इलेक्शन जीते थे, लेकिन इनकी जीत को चैलेंज किया था इस कैंडिडेट है जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हैं, बाबर नवाज साहब ने। उनको तकरीबन 1,12,000 वोट मेरा ख्याल है कि मिले थे और 80,000 का डिफरेंस ही बीच में बनता है और 80,000 का डिफरेंस जो है वो बहुत ज़्यादा बनता है। तो जब ये इलेक्शन होने लगे थे, मैं उस वक्त की आपको बता रहा हूँ, उससे एक दिन पहले जो है इन्होंने एक लेटर लिखा था और इसमें इन्होंने जो अच्छा, ये जो सारी स्टोरी मैं आपको बता रहा हूँ ना, ये बाबर नवाज साहब ये क्लेम कर रहे हैं और ये लेटर भी सामने आया, मैं आपको बता देता हूँ। ये जो लेटर लिखा गया है ये जनाब डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर हरीपुर को जो है वो लिखा गया है। अब ये लेटर बड़ा इंटरेस्टिंग है, आप गौर से सुनिएगा। It had been reported through reliable sources that some of the dishonest elements with undemocratic characters managed to print additional fake ballot papers for casting in favor of their, which would be a bad name upon the fair, transparent and acceptable elections process and also would be a hurdle and bar on the voters to exercise their legitimate right of vote in favor of their own choice candidate. A request of appropriate measures is solicited to address the said illegal, undemocratic and unwarranted practice in larger interest of the general public voters. तो इसके अंदर नीचे सिग्नेचर्स वगैरह भी साजिद महमूद ऑथराइज्ड रिप्रेजेंटेटिव, उमर अयूब खान कैंडिडेट NA हरीपुर और बाकी मतलब ये सारा कुछ जो है इसके अंदर मेंशन किया गया। ये बेसिकली उनके रिप्रेजेंटेटिव की जानिब से जो है वो ये लेटर लिखा गया है। अच्छा, इसके अंदर डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर को ये लेटर लिखा गया और इसके अंदर ये कहा गया कि जिन्हें हमें हमारे रिलायबल सोर्सेज से ये पता चला है कि जनाब फेक बैलेट पेपर जो हैं वो यहाँ पर जो है वो छापे गए हैं और जाली वोट जो है वो डलेंगे, तो बराए मेहरबानी आप जो है वो इसकी तहकीकात करें। अच्छा, जब ये फिर इलेक्शन हुआ उसके बाद उमर अयूब खान साहब जीत गए ये इलेक्शन और जाहिर बात है जो उनके मद्दे मुकाबिल कैंडिडेट थे वो चले गए जनाब इलेक्शन कमीशन। बाबर नवाज साहब जो मुस्लिम लीग नून से जिनका ताल्लुक है वो चले गए जनाब इलेक्शन कमीशन और उन्होंने कहा कि जी ये जो ऊपर वाला 80,000 वोट डला है ये जाली वोट है और उनके हाथ गालिबन ये लेटर भी आ गया। अब ये उनके बकौल में आपको ये सारी स्टोरी बता रहा हूँ। उन्होंने कहा कि जी जीतने वाले ने भी आपको एक दिन पहले लेटर लिखा था और मैं जो हारा हूँ मैं भी ये कह रहा हूँ कि जनाब इसके अंदर जो है वो फेक बैलेट पेपर्स छापे गए हैं, जाली वोट डाले गए हैं, तो आप जो है इसकी तहकीकात करें। तो इलेक्शन कमीशन ने फैसला नहीं दिया, वैसे एक सवाल सामने रखा। उन्होंने कहा कि जी क्यों ना इस इलेक्शन को जो है वो नल एंड वॉइड करार दे दिया जाए। और उसके बाद जाहिर बात है जब उमर अयूब साहब ने ये बात सुनी उसके बाद उन्होंने सीधा रुख किया इस्लामाबाद हाई कोर्ट का और वहां पर जो है वो उन्होंने जाकर इसके ऊपर जो है वो स्टे ले लिया। अच्छा, अब आप जाहिर बात है सोशल मीडिया भी अक्सर सुनते होंगे, तो इनके जो नाकिदीन है वो इनके ऊपर अक्सर इस बात पे भी तनकीद करते हैं कि आप एक जानिब तो फॉर्म 47 के हवाले से बड़ी गुफ्तगू करते हैं, बड़ी बातें करते हैं, लेकिन दूसरी जानिब आपने खुद ही इसके ऊपर जो है वो स्टे लिया हुआ है। अच्छा जी, जब ये सब कुछ अब हो रहा था उस वक्त थे उमर अयूब साहब सेक्रेटरी जनरल, उसके बाद वो बने अपोजिशन लीडर और उन्होंने जो है वो सेक्रेटरी जनरल के ओहदे से जो है वो इस्तीफा दे दिया। अब इसके अंदर डेवलपमेंट क्या हुई है? डेवलपमेंट ये हुई है अकॉर्डिंग टू बाबर नवाज साहब, उन्होंने जनाब ये कहा है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये जो स्टेज है इसको विकेट करार दे दिया है। अब विकेट के अगर इसके इस स्टोरी के मुताबिक ही देखा जाए, अगर इसको विकेट उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने करार दे दिया है तो अब जो है वो इलेक्शन कमीशन इस मामले को जो है वो टेकअप कर सकता है। और अगर दूसरे अल्फाज में ये भी मैं कहूँ तो जनाब ये जो है वो हल्के अब खुलने लगे हैं। दूसरी जबान में से यही कहते हैं, खान साहब या PTI अक्सर कहती है कि हल्के खुलने लगे और पता चलेगा। तो अब अगर इस स्टोरी की तरह ही देखा जाए
تو اب جناب حلقے کھلنے لگے اور آپ جانتے ہیں کہ جب حلقے کھلیں گے تو بیچ میں سے بھوت بھی نکل سکتے ہیں اور جعلی ووٹ بھی نکل سکتے ہیں. تو عمر ایوب صاحب کے لیے جو ہے وہ یہ پریشان کن اس وقت صورتحال بنی ہوئی ہے اور آپ جانتے ہیں کہ وہ اس وقت اپوزیشن لیڈر بھی ہیں اور پوری اپوزیشن کو ہیڈ کر رہے ہیں وہ اس وقت. تو ظاہری بات ہے پی ٹی آئی کے لیے ایک بڑی امبیرسنگ سچویشن بنے گی اگر جعلی ووٹ نکلتے ہیں, اگر جعلی بیلٹ پیپر جو ہے وہ بیچ میں سے نکلتے ہیں. تو یہ تو جناب ہوگی سابقہ سیکرٹری جنرل ہے ان کے حوالے سے. اب آ جائیں ذرا جو موجودہ سیکرٹری جنرل ہے سلمان اکرم راجہ صاحب, بڑے اچھے انسان ہیں. میں اکثر کہتا ہوں کہ بڑے اچھے جینٹل مین ہیں اور بڑی اچھی انہوں نے وکالت بھی کی ہے اور بڑی دھڑلے سے وکالت کی ہے, لیکن سیاست میں آ کر تھوڑی سی مار کھا گئے ہیں اور آج کل ان کے حالات ویسے بھی آپ جانتے ہیں ٹھیک نہیں چل رہے. عادل نظامی صاحب کے پروگرام کے اندر انہوں نے شرکت کی اور وہاں پر عادل نظامی صاحب نے ان سے سوال کیا تو انہوں نے جواب دیا کہ جی پوری پارٹی جو ہے وہ متحد ہے. ان سے بیسیکلی سوال ہوا تھا کہ عمران خان صاحب کو کوٹ کر کے کہا گیا تھا کہ جی خان صاحب نے کہا ہے کہ پارٹی کو جو ہے وہ کلاس روم کی طرح ٹریٹ نہ کیا جائے. تو اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ جی پوری پارٹی متحد ہے, پارٹی میں کوئی تقسیم نہیں ہے سوائے 3-4 افراد کے انتشار کا تاثر غلط ہے. سیاسی کمیٹی کے کچھ ممبران کمیٹی معاملات کو یوٹیوب ولاگرز میں زیر بحث لاتے ہیں. اب اچھا میں تھوڑی دیر حیران ہوا کہ اب سیاسی کمیٹی میں کون سے ممبرز ہیں جو ولاگرز بھی ہیں. تو پھر میرے ذہن میں ایک ہی نام آیا اور وہ تو میرا خیال ہے کہ آج کل خود ہی دور ہیں اور وہ ان سیاسی کمیٹیوں کی میٹنگز کے اندر جو ہے وہ شرکت بھی نہیں کر رہے اور ان میٹنگز کو اٹینڈ بھی نہیں کر رہے. تو انہوں نے کہا کہ جی فیصلہ کیا گیا ہے کہ معاملہ عمران خان کے سامنے رکھیں گے, کوئی نالا نہیں, سیاسی کمیٹی نے بھی اس کی تائید کی ہے. تو یہ کلاس روم والا معاملہ اس کے اوپر انہوں نے جو ہے وہ جو عمران خان صاحب نے ان کے حوالے سے بات کی تھی اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ جی میرے خلاف جھوٹا بیانیہ بنایا گیا ہے, بانی پی ٹی آئی نے ایسا کوئی بیان نہیں دیا, میرا اس پر موقف نہیں ہے, میں کہہ چکا ہوں کہ یہ جھوٹ ہے. تو انہوں نے بلکہ جو اینکر وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے ان سے کہا کہ جی آپ نے خود سنا ہے. اب یہ ویسے ہی بڑا عجیب لگتا ہے, اب اینکر نے کہاں سے سنا ہوگا؟ ظاہری بات ہے جن کی رسائی ہے خان صاحب تک انہوں نے ہی سنا ہے اور آپ یہ کہہ سکتے ہیں ہاں یہ فیک نیوز ہے, لیکن یہ تو آپ نہیں کہہ سکتے آپ نے خود جا کر سنا ہے. اب پاکستان میں جتنی عوام ہے وہ خود جا کر پہلے سنا کریں خان صاحب نے یہ کہا. ظاہری بات ہے سورسز سے ہی پتہ لگتا ہے باتوں کا. تو وہ پھر دوبارہ اسی طرح سے جو ہے وہ عادل نظامی صاحب نے سوال کرنے کی کوشش کی تو وہ تھوڑا سا جو ہے وہ اریٹیٹ ہوئے اور لٹرلی جو ہیڈ فون لگائے تھے پہلے وہ اتارنے لگے تھے اور اٹھ کر جانے لگے تھے, لیکن پھر انہوں نے جو ہے وہ وہاں پر اس کو جو ہے وہ تھوڑا سا سمجھا کہ یہ غلط ہوگا تو اس لیے جو ہے وہ وہاں پر دوبارہ بیٹھ گئے اور پروگرام کو جو ہے وہ انہوں نے کنٹینیو کیا. تو کافی غصے میں نظر آ رہے تھے. اس کے علاوہ جناب اب آ جائیں ملک ریاض صاحب کے حوالے سے, اور ڈان کی جانب سے رپورٹ کیا گیا ہے اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ جناب 200 کنال کی ایک سوسائٹی کا جو ہے وہ ایک کارپوریٹو سوسائٹی کا جو ہے وہ الزام ہے کہ اسے انلیگلی جو ہے وہ ملک ریاض صاحب کے بیریا ٹاؤن کے اندر جو ہے وہ ٹرانسفر کیا گیا ہے. نیب کا یہ کہنا ہے اور بتایا گیا ہے کہ ڈان کے مطابق نیب نے اس کی جو ہے وہ انکوائری کی اور اگینسٹ آفیشیل امپلائیز کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی, یہ نام ہے اس سوسائٹی کا, آفیشیل امپلائیز کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی, ریونیو ڈپارٹمنٹ اور بیریا ٹاؤن کے جی یہ انلیگلی یہ لینڈ ہے اور اسے جو ہے وہ ٹرانسفر کیا گیا ہے. تو اس رپورٹ کے مطابق جناب 204 کنال 3 مرلے, اب 3 مرلے ظاہری بات ہے بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں, بڑا ریٹ ہوتا ہے ان کا, تو جس کی مالیت کا جو ہے وہ اربوں روپے بنتی ہے. اور موزہ مالک اور موزہ بھائی کوٹ تحصیل رائیونڈ لاہور, تو یہاں پہ جو ہے وہ بتایا گیا کہ جی یہ کارپوریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی تھی اور ملک ریاض صاحب کی بیریا ٹاؤن, اور اس سلسلے میں جو ہے وہ انہوں نے انکوائری کی اور اب یہ لینڈ جو ہے وہ واپس اس سوسائٹی کو جو ہے رائٹ فل اونر کو جو ہے وہ ٹرانسفر کر دیا گیا ہے. تو بیسیکلی ملک ریاض صاحب کی مشکلات میں جو ہے وہ اضافہ ہی ہوتا جا رہا ہے, کمی نہیں ہو رہی. بلکہ ایز اے میٹر آف فیکٹ کہ آپ اگر بیریا ٹاؤن کے حوالے سے بھی بات کریں تو وہاں پر بھی اب لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بات اب نہیں رہی, مینٹیننس کے حوالے سے بھی اور بھی دیگر معاملات کے حوالے سے بھی جو ہے وہ وہاں پر اب وہ بات نہیں رہی. تو ملک ریاض صاحب کی مشکلات میں جو ہے وہ اضافہ ہو رہا ہے. اس کے علاوہ جناب عظمہ بخاری صاحبہ, ان کا ایک بیان سامنے آیا, انہوں نے کہا کہ جی عمران خان سے ملاقات کرنے والوں کی فہرست ان کی جماعت کی جیل حکام کو دیتی ہے. ہفتے میں 2 دن جمعرات اور منگل کی ملاقاتیں ہوتی ہیں. پنجاب حکومت کا کسی کو ملاقات سے روکنے میں کوئی عمل دخل نہیں ہے. اپنی جماعت کی آپس میں لڑائیاں سڑکوں پر مت لڑیں. علیمہ خان سے ان کے بھائی کی پارٹی کے لوگوں کو مسئلہ ہے, ہمیں کوئی مسئلہ نہیں. خود ہی ملاقاتوں کی فہرست سے ایک دوسرے کے نام نکالتے ہیں, ملبہ حکومت پر ڈال دیتے ہیں. ہفتہ وار فرمائشی گرفتاریاں اور فوٹو سیشن اڈیالہ جیل کے باہر کرنے کے بجائے کہیں اور کر لیا کریں. پی ٹی آئی کے لوگ خود ہی پولیس کی وین میں بیٹھتے ہیں, پھر خود ہی اگلے چوک پہ اتر جاتے ہیں. ان کی جانب سے خبروں میں رہنے کے لیے 3rd کلاس پولیٹیکل سٹنٹ جو ہے وہ کیے جاتے ہیں. تو یہ جو ہے وہ عظمہ بخاری صاحبہ کا جو ہے وہ بیان سامنے آیا ہے. اس کے علاوہ جناب علیمہ خان صاحبہ نے جو ہے انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ہے وہ بیسیکلی ایک جو ہے وہ کمپلینٹ فائل کی ہے توہین عدالت, اور اس میں انہوں نے ہوم سیکرٹری پنجاب اور سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو جو ہے وہ اس میں پٹیشنر بنایا ہے. اور علیمہ خان صاحبہ نے کہا ہے کہ جی سابق وزیر اعظم مختلف کیسز میں جیل ٹرائل کا سامنا کر رہے ہیں, مگر عدالتی احکامات کے باوجود ان سے ملاقات کی اجازت نہیں دی جا رہی. درخواست میں کہا گیا کہ عدالت نے 26 اکتوبر کے حکم نامے میں پٹیشنز کو عمران خان سے ملاقات کی اجازت دی تھی,
और मुलाकात करने वालों की फहरिस्त भी जमा करवाई। इसके बावजूद जेल सुप्रिटेंडेंट की जानिब से मुतअद्दिद बार मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई। दरखास्त में कहा गया कि फरीकैन की जानिब से इमरान खान से मुलाकात पर गैर कानूनी पाबंदी आयद की गई और जेल मैनुअल के तहत तयशुदा मुलाकात भी मुमकिन नहीं बनाई जा रही। उन्होंने कहा कि अदालती हुक्म अदूली पर होम सेक्रेटरी पंजाब और जेल सुप्रिटेंडेंट के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई जो है वो की जाए। तो एक डेवलपमेंट जो है वो ये हुई है। इसके अलावा BBC ने जनाब एक खबर दी है और वो खबर ये कि अफगानिस्तान में तालिबान की जानिब से हासिल किए गए 5 लाख हथियार जो हैं वो ज़ाया हो चुके हैं और उन्होंने या तो फरोख्त किया जा चुका है या अस्करी पसंद ग्रुप को जो है वो ये स्मगल किया जा चुका है। अब पाकिस्तान में भी इसका बड़ा जो है वो कंसर्न पाया जाता है। पाकिस्तानी हुकूमत ये कहती है कि जनाब ये जो है वो यहाँ पर जो BLA या दीगर तंजीमें हैं वो इन हथियारों को जो है वो यहाँ पर इस्तेमाल कर रही है। बल्कि जो जाफर एक्सप्रेस वाला मामला था उसके अंदर भी सिक्योरिटी फोर्सेस का ये कहना था कि जो उनके पास हथियार थे वो वही हथियार थे जो ये लोग जो है वो इस्तेमाल कर रहे थे। तो BBC ने जो है वो ये भी खबर दी है। उन्होंने कहा कि जी एक साबिक अफगान एहलकार ने नाम जाहिर न करने की शर्त पर BBC से बात करते हुए कहा है कि तालिबान ने 2021 में अफगानिस्तान पर दोबारा कंट्रोल हासिल करने के बाद तकरीबन 10 लाख हथियार और फौजी साजो सामान का कंट्रोल संभाल लिया था। साल 2021 में जब तालिबान ने अफगानिस्तान में पेशकदमी की तो बहुत से अफगान फौजियों ने हथियार डाल दिए या अपने हथियार और गाड़ियां छोड़कर फरार हो गए। कुछ साजो सामान अमरीकी अफवाज छोड़ गई थी। इन हथियारों के जखीरे में अमरीकी असला जैसे M4 और M16 राइफल्स के साथ साथ अफगानिस्तान के कब्जे में मौजूद हैं। दीगर पुराने हथियार भी शामिल थे जो दहाइयों से जारी लड़ाई के बाद वहां पर रह गए थे। तो एक जनाब जो है वो ये खबर आई है। तो ये अब तक की डेवलपमेंट थी। अगली वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात करेंगे। अल्लाह की। इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और देखते रहिए PSPKG न्यूज़।